ना पढ़ने के ज्यादा करीब है, और ये लिख लेना अदना, ये ज्यादा करीब है, अल्लाह तरताबू कि तुम शक में ना पड़ जाओ, लिहाजा लिख लिया करो। ये आदल के करीब, गवाही के लिए बराबर और शक में ना पड़ने के करीब है। हां, ना लिखो अगर तिजारत हो दस्त बदस्त, इल्ला अन तकून तिजारतन। हां, ना लिखो अगर तिजारत हो हाजिरतन दस्त बदस्त, तुदीरूनहा, जो तुम लेन देन करते हो, बैनकुम आपस में, आपस में आपने एक चीज दी, दूसरे हाथ से उससे चीज ली, दो बदो तिजारत है, तो उसमें अगर तहरीर ना हो तो कोई बात नहीं। हां, फलैसा अलैकुम जुनाहुन। अब आगे मजीद अल्लाह फरमाते हैं, पस नहीं है तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह, अल्लाह तक्तुबूहा, जब तुम लेन देन जो दस्त बदस्त हो उसको ना लिख लो। अगर दस्त बदस्त है तो उसमें लिखने ना लिखने में गुनाह नहीं है। माना यह है कि अगर कर्ज का लेन देन है तो उसमें ना लिखने में गुनाह है। वह अशहिदू, और लेन देन जो दस्त बदस्त हो उसमें भी वह अशहिदू, गवाह पकड़ो, इज़ा तबाया तुम, जब तुम खरीदो फरोख्त करते हो। लेन देन अगर दस्त बदस्त है तो लिखो नहीं, लेकिन उसमें भी दो गवाह होने चाहिए। आगे मजीद फरमाते हैं, वला युज़ार कातिबुन, और कातिब को जरर ना पहुंचाया जाए, वला शहीदुन, गवाह को ऐसा ना हो कि कातिब को, लिखने वाले को तुम डराओ धमकाओ कि यूं ना लिखो, यूं लिखो। लिहाजा ना ही लिखने वाले को जरर दे दिया जाए, वला शहीदुन, गवाह को। गवाह क्यों धमकियां ना दो कि अगर तुमने गवाही दी तो खैर नहीं होगी। लिहाजा ये दीन है। वला युज़ार कातिबुन, जरर नहीं दिया जाएगा लिखने वाले को, वला शहीदुन, गवाह को। व इन तफालू, अगर तुम लोगों ने ऐसा किया, कातिब को तुमने धमकी दी या गवाह को डराया धमकाया, फ़इन्नहु फुसूकुम बिकुम, तो ये तुम्हारी लिए बहुत लंबी नाफरमानी है, ये तुम्हारी बगावत है। अल्लाह फरमाते हैं ये इस्लामी निज़ाम से तुम्हारी बगावत है। फ़इन्नहु फुसूकुम बिकुम, ये तुम्हारी निज़ाम खुदावंदी से बगावत है। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरा करो। वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हें तालीम देता है ऐसी चीजों की। ये दीन है, इसलिए इसकी तालीम दी जाती है। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह हर शय पर जानने, हर शय को जानने वाला है। अब आगे, व इन कुंतुम अला सफरिन, अब ऐसी बात, अगर तुम लेन देन करते हो, कर्ज का लेन देन करते हो, लेकिन वहां सफर है, कोई लिखने वाला नहीं है, पहाड़ों में जा रहे हो, रास्तों में जा रहे हो, कोई लिखने का इंतजाम नहीं है, ये दीन की बातें हैं। ये तिजारत लेन देन दीन है, ये नमाजों और रोज़ों से ज्यादा अहमियत वाली चीज है। इसलिए अल्लाह ताला ने इसकी एक एक छोटी छोटी जुजियात को भी बयान फरमाया। व इन कुंतुम अला सफरिन, अगर कहीं तुम लोग सफर पे जा रहे हो, वलम तजिदू कातिबन, और तुम किसी कातिब को ना पाओ, लिखने वाला ना मिले, फरहानुन, तो तुम्हें रहन रखना चाहिए, मकबूजतुन, कब्जे में, जिसको तुम कर्ज देते हो। अब उस आदमी से कर्ज के बदले कोई चीज गिरवी रख लो। मिसाल के तौर पर तुम किसी को 20 रुपया देते हो, तो उसको कहो कि भाई जब तक कागज नहीं लिखा हुआ है या तुमने ये पैसे वापस नहीं दिए हैं, उस वक्त तक 20 रुपया में मेरे पास ये अपने कप को रख लो। लेकिन ये जो कप तुम रहन रख रहे हो, अमानत रख रहे हो, और ये जो जमीन तुम गिरवी रख रहे हो,
یہ مقبوضتن، یہ صرف تمہیں قبضے میں لینا جائز ہے، اس کو تمہیں کھانا اور اس کو استعمال کرنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اس لیے کہ اگر تم اس کو استعمال کرو گے تو یہ سود میں آ جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں فَإِلَّمْ تَجِدُوا كَاتِبًا، اگر تم نے کسی لکھنے والے کو نہ پایا، نہ ملے تمہیں کوئی لکھنے والا، فَرِحَانٌ، تو گروی رکھو، مقبوضتن، قبضے میں، فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، اگر اعتماد کرو تم بعضوں کے اوپر، اگر تمہارا یہ دوست جس کو تم قرض دے رہے ہو اس پر تمہیں اعتماد ہے اور اس سے تم کوئی چیز گروی نہیں رکھتے ہو، تو اللہ تعالیٰ اب اس شخص کو نصیحت کر رہے ہیں جس کے اوپر تو نے اعتماد کیا، تم نے اس کو قرض دیا اور اس سے کوئی چیز گروی نہیں رکھی، تو فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، اگر تم لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کیا تو فَلْيُؤَدِّ الَّذِي، پھر چاہیے کہ ادا کرے یہ رقم وہ شخص، اؤتمن امانتہ، اؤتمن جس کے اوپر اعتماد کیا گیا، ادا کرے کس چیز کو؟ امانتہ، اس کے امانت کو۔ اب اگر تم نے ایک دوسرے پر اعتماد کیا بغیر گروی اور کسی چیز امانت رکھنے کے، تم نے اس پر اعتماد کیا، پیسے دیے، فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ، پھر چاہیے جس کے اوپر اعتماد کیا گیا وہ ادا کرے امانتہ، اس کی امانت کو، پھر بر وقت پیسے دو، ایسا نہ ہو کہ ٹال مٹول شروع کرو، کب دیا ہے، کہاں دیے ہیں، کوئی تحریر ہے؟ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ، اللہ فرماتے ہیں اللہ سے ڈرو، ربہ، جو تمہارا پالنے والا ہے، وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ، اور گواہی نہ چھپایا کرو، تمہارے دل کے اندر کوئی بات کی حقیقت ہے تو اس کو چھپا کے نہ رکھو، وَمَنْ يَكْتُمْهَا، جس نے گواہی کو چھپا لیا، فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، تو یقیناً اس کا دل گناہگار اور مزمحل ہے، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اللہ تمہارے اعمال کو جاننے والا ہے۔ بس یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا تداینتم بدین، جب تم معاملہ کرو قرض کا، الی اجل مسمى، کسی وقت مقررہ تک، فاکتبوہ، تو اس کو لکھ دیا کرو، ولیکتب بینکم، چاہیے تمہارے درمیان لکھ ڈالے، کاتبن، کوئی لکھنے والا، بالعدل، انصاف کے ساتھ، ولا یأبی کاتبن، اور انکار نہ کرے لکھنے والا، ان یکتبا، لکھ لینے سے، کما علمہ اللہ، جس طرح اس کو اللہ نے سکھلایا ہے، فلیکتب، تو اس کو چاہیے کہ وہ لکھ دے، ولیملل الذی، اور املا کرا دے وہ شخص، علیہ الحق، جس کے اوپر قرض ہے، ولیتق اللہ ربہ، اور ڈرے اللہ سے جو تمہارا پالنے والا ہے، ولا یبخس منہ شیئا، اس میں کوئی کمی بیشی نہ کرے، فإن کان الذی علیہ الحق، اگر ہو وہ شخص جس کے اوپر قرض ہے، سفیہا، بے عقل، او ضعیفا، یا کمزور ہو، او لا یستطیع ان یمل، یا وہ طاقت نہ رکھتا ہو کہ بیان دے، ہوا وہ خود، فلیملل ولیہ، پھر املا کرا دے اس کا سرپرست اور وارث، بالعدل، انصاف کے ساتھ، واستشہدوا، اور گواہ طلب کرو، شہیدین، دو گواہ، من رجالکم، تمہارے دو آدمیوں میں سے، فإن لم یکونا رجلین، اگر دو مرد نہ ہو، فرجل وامرأتان، پھر دو مرد اور دو عورتیں، ممن، ان لوگوں میں سے، ترضون، جو تمہیں پسند ہو، من الشہداء، گواہوں میں سے، ان تضل احداہما، اگر ان میں سے کسی ایک کو کنفیوژن ہو جائے، اگر اس کی پیر پھسل جائے، فتذکر احداہما،